नाज़रीन, सेनेट इंतखाबात भी हो चुके और वजीर आजम ने एतमाद का वोट भी हासिल कर लिया, लेकिन पाकिस्तान में जो मुल्की सियासत है उसके ऊपर बहुत सारी जो पेशरफ्त है वो होती रहती है। पीडीएम के हवाले से अब हम देख रहे हैं कि पंजाब में मुतहरिक नजर आ रही है। बिलावल भुट्टो की मुलाकात हमजा शहबाज से और उसके साथ साथ चौधरी बरादरान से मुलाकात, इस तमाम तर सूरत हाल और जो सियासी मंजरनामा है इसके ऊपर आज हम बात करेंगे। ज्यादा हायल में नहीं होता, आज जिस शख्सियत से हम बात करेंगे जो हमारे साथ मौजूद हैं, माहिर कानून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब, उनकी तरफ चलेंगे। आज इन्हीं तमाम तर मौजूआत के ऊपर उनसे बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो सर ये बताइएगा कि क्या वजीर आजम की कुर्सी खिसक चुकी है या अब भी वो एक मजबूत पोजीशन पर आपको नजर आते नहीं, मजबूत पोजीशन तो नहीं है ये। बरतानिया नहीं है। बरतानिया में तो 60 के अशरे में पिछली सदी के हैरोल्ड विल्सन एक वजीर आजम हुए थे। उन्होंने 5 साल पूरे गुजारे थे। हैं? एक मेंबर की मेजोरिटी थी उनके पास, सिर्फ एक मेंबर की, और उन्होंने 5 साल पूरे गुजार दिए थे। हम्म, और वहाँ एक रवायत होती है कि उसको पेयरिंग कहते हैं कि अगर एक कंजर्वेटिव पार्टी के एक एमएनए ने या एमपी ने, मेंबर पार्लियामेंट ने, किसी दिन गैर हाजिर होना हो तो वो इन्फॉर्म कर देता है अपनी पार्टी को भी, दूसरी पार्टी को भी। दूसरी पार्टी की जानिब से अगर किसी एक ने जो उस दिन मसरूफियत हो, ना आ सकता हो पार्लियामेंट, हम्म, तो उनको पेयर कर देते हैं, उन ठीक। दोनों को बता देते हैं और दोनों को इजाजत दे देते हैं, और वो फिर हाउस में नहीं आ सकते वोट के वक्त भी। तो अपसेट इस तरह नहीं होता। यहाँ तो जो अपोजिशन है, पीडीएम है मिसाल के तौर पे, वो जब चाहे ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, अदम एतमाद की तहरीक पेश कर सकती है। वो शेख रशीद ने जो कहा है कि जी 6 महीने तक उसको इंतजार करना पड़ेगा, हम्म। हरगिज नहीं। ये अच्छा। पहले होता था आर्टिकल 6 में की शिक नंबर 6 थी, डेली शिक। आर्टिकल 96 की सिख शिक नंबर 6 थी, जेली शिक नंबर 6। हम्म, वो निकाल दी गई, वो अमेंड करके और रिपील कर दी गई हम्म। कॉन्स्टिट्यूशन में। वो 18वीं तरमीम के बाद नहीं है, तो इसलिए वो ऐसा कोई मामला नहीं है। वो हर 10वें दिन चाहे हर महीने चाहे वो अदम एतमाद की तहरीक ला सकते तो हैं। सर वैसे तो और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जिस तरह से आपने शेख रशीद साहब की बात की है, वैसे भी कहा जा रहा है कि हुकूमत को एटलीस्ट 6 माह का पीरियड मिल गया, यानी 6 माह में नहीं लाया जा सकता। बट आप कह रहे हैं कि ये अपोजिशन किसी भी वक्त चाहे तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला सकती है वजीर आजम के खिलाफ। और जितनी मर्तबा चाहे, कोई इसमें अब पाबंदी नहीं। पहले थी पाबंदी, ये 6 माह की थी। और आज भी कम अज कम पंजाब के सूबे में और शायद सिंध में भी जो बल्दियाती निज़ाम है उसके तहत है। उसके तहत भी 6 माह की है। अगर एक चेयरमैन या मेयर के खिलाफ आप नो कॉन्फिडेंस मोशन, अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दें, हम्म, और वो आप कामयाब ना हो उसमें, और मेयर कामयाब हो जाए, चेयरमैन कामयाब हो जाए, हम्म। तो फिर 6 माह के बाद तक वो ठीक है एतजाज हसन साहब, आपसे बातचीत हम जारी रखेंगे। जरा कुछ राब्ता हमारा आपके साथ मुनक़ता हो रहा है, एक ब्रेक लेते हैं नाज़रीन। ब्रेक के बाद आते हैं तो बैरिस्टर एतजाज हसन साहब से आज इन्हीं मौज़ूआत के ऊपर सैर हासिल गुफ्तगू हम करेंगे। अच्छा, हमें बताया जा रहा है कि दोबारा से हमारे साथ कनेक्टिविटी हो गई है एतजाज हसन साहब की, तो हम दोबारा उनकी तरफ चलते हैं। सर अगर आप मुझे सुन सकते हैं तो जवाब अपना जरा मुकम्मल कीजिएगा। ठीक है, आवाज में कुछ प्रॉब्लम है, एक ब्रेक लेते हैं जी। ब्रेक के बाद आएंगे, बैरिस्टर एतजाज हसन साहब से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिएगा। का वोट ले लिया है, और उसने साबित कर दिया है कि मेरे साथ अक्सरियत है। जो ईवान की कुल तादाद जितनी है उसकी अक्सरियत, उनमें से अक्सरियत मेरे साथ है। हम्म, ये साबित भी कर दिया। फिर भी 6 महीने की कोई कैद नहीं है। और तहरीक अदम एतमाद उसके 2 हफ्ते बाद भी आ सकती है, हम्म। उसके 6 हफ्ते बाद भी आ सकती है, उसके फिर 2-3 हफ्ते बाद फिर आ सकती है।
یہ تو اگر گھمانا شروع کر دے پی ڈی ایم تو بڑی انسٹیبلٹی بھی ہوگی یقیناً، اور اور اس انسٹیبلٹی کا نقصان حکومت کو بھی بہت ہوگا، ریاست کو جو ہوگا سو ہوگا، پر حکومت کو بھی بہت ہوگا. لیکن آپ حکومت سمجھتے ہیں جو جس اجلاس کا بائیکاٹ کیا، جو ووٹ آف کانفیڈنس والی بات تھی، اس میں جو پی ڈی ایم نے بائیکاٹ کیا، دیٹ واز اسمارٹ موو بائی دا پی ڈی ایم، یہ ہونا چاہیے تھا؟ اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے چلو اچھا ہوا آپ بائیکاٹ کر دیا. میں تو ویسے اس کے سے ہیں؟ پہلے تو متفق نہیں تھا، پر اچھا ہوا کیونکہ کوئی اور حادثہ ہو جاتا وہ ہوتے تو خبر نہیں. ان کے بھی کچھ پاس اور ان کی بینچز پہ بھی کچھ سر پھرے بیٹھے ہیں، ادھر پی ٹی آئی میں بھی کچھ سر پھرے بیٹھے ہیں. پھر کوئی ہمارا سر پھرا ایسا ہے کہ اگر آپ بی بی شہید کو یا چیئرمین بلاول کو کچھ کہہ دیں تو وہ اس کا وہ بھی بلڈ پریشر اس کا بھی ہو جاتا ہے. اسی طرح اس طرف بھی کئی وزراء بھی ایسے تیز ہیں کہ یہ تو شاید بہتر ہی ہو گیا ہے کہ انہوں نے بائیکاٹ کیا ہے. جو گو بائیکاٹ کرنا کوئی اتنا زیادہ میری نگاہ میں مناسب نہیں تھا، پر یہ میری ذاتی رائے ہے. وہاں جا کے پارٹیسپیٹ کر کے رائٹ. شائستہ انداز سے ڈیموکریٹک پروسیس میں شامل رہنا چاہیے تھا. یہ ضروری ہے ہم سب کے لیے، کیونکہ جس طرف جا رہا ہے معاملہ، جو لاہور کے ایم این اے کا لہجہ ہے اور جو انڈیا اور وارننگ مریم بی بی نے دے دی ہے، وہ تو مطلب ہے اس میں تو پھر رستہ کوئی بھی نہیں باقی بچتا. اور جس قسم کی تند اور ٹھیک ہے. تیز تقریر وزیر اعظم نے کر دی ہے، کاش وہ وزیر اعظم بے نظیر شہید کی تقریر دیکھتے اور سنتے کہ انہوں نے کیسی تقریر کی تھی. ہمارے خلاف بھی ووٹ آف نو بڑا چرچا کانفیڈنس ویسے آج کل چل رہا ہے سر، کمپیرزن بڑا چل رہا ہے آج کل، عمران خان صاحب کی تقریر اور پھر محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی تقریر، تو بڑا کمپیرزن بھی چل رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر اس تقریر کو لے کے. بات بلاول کی چل رہی ہے سر، تو میں ذرا آپ سے ایک اور بات پوچھ لوں ذرا اسی موقع کی مناسبت سے، کہ بلاول بھٹو صاحب نے آج دو بڑی اہم ملاقاتیں کی. ایک تو حمزہ شہباز سے ملاقات کی اور پھر دوسری ملاقات چودھری برادران سے کی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اب جو بیٹل فیلڈ ہے وہ مرکز جو ہے وہ پنجاب ہے، اور بلاول صاحب جو ہے پنجاب میں بھی کوئی اپسٹ کرنے کے لیے انہوں نے کمر کس لی؟ ہو سکتا ہے میرے سے کوئی، میں اس میں امین نہیں ہوں ان ملاقاتوں کی محرک کا، اور محرک کے علاوہ ان ملاقاتوں میں کیا بات چیت ہوئی ہے. یہ لاہور میں تشریف لائے چیئرمین بلاول، تو انہوں نے اچھا کیا ہے دونوں سے ملنا. حمزہ شریف رہا ہو کے آیا بڑی عرصے بعد، تو ان سے ملنا، اور یہ ہی از دا لیڈر آف دی اپوزیشن ان دی پنجاب اسمبلی. اسی طرح پرویز الہی اور شجاعت صاحب سے ملنا بھی اچھی بات ہے کہ وہ اسپیکر ہیں قومی اسمبلی میں، گورنمنٹ کے اعلیٰ ہی ہیں. اور اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں پنجاب میں، اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس وغیرہ، تو ان سے بات کرنی. وہ بھلے انکار کر دیں، کیونکہ خبروں میں یہی آیا ہے میڈیا پہ جو ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم گورنمنٹ کے ساتھ ہی ہیں. ان کی اپنی بات ہے، پر ان سے ملنا اچھی بات ہے. اور لاہور میں آ کے اپنے حریفوں کو بھی اور مخالفین کو بھی ملنا. ٹھیک. اور تو سر یہ پنجاب میں یہ حکومت کو گرا دینا زیادہ آسان ہے یا پھر مرکز یعنی وفاق میں زیادہ آسان ہوگا اپوزیشن کے لیے؟ اپوزیشن کے لیے شاید پنجاب میں زیادہ آسان ہو، پر وہ مسلم لیگ نواز نے کی طرف سے جو میاں جاوید صاحب نے کل بیان دیا ہے، وہ تو انہوں نے قطعی طور پہ کہہ دیا ہے کہ ہم تو پنجاب میں یہ کوئی نو کانفیڈنس موشن موو کرنے کے حق میں ہی نہیں ہے، سرے سے حق میں ہی نہیں ہے. ہم نہیں چاہتے کہ یہ موو ہو. ہم پنجاب میں کوئی اس معاملے اس طرح کی تحریک نہیں لانا چاہتے. ٹھیک. وہ کافی وہ ترجمان ہے مسلم لیگ نواز کے، جبکہ چیئرمین بلاول کی رائے تھی اور انہوں نے یہ دی کہ یہ پنجاب سے شروع ہونا چاہیے نو کانفیڈنس موشن کا. کیونکہ پی ڈی ایم ایک بات پہ تو کلیئر ہے کہ جس طرح بھی ہو آئینی اعتبار سے ہو، پر جو وزیر اعظم عمران خان ہے ان کی حکومت کو ختم کرنا ہے. تو ایک رائے وہاں چل رہی ہے کہ پنجاب سے شروع کیا جائے. ٹھیک. پر جیسے میں نے عرض کیا کہ میاں جاوید صاحب جو کہ ترجمان ہیں مسلم لیگ نواز کے،
اور ان کی ترجمانی بڑی اچھی کرتے ہیں، بڑی رائٹ، سلجھے یعنی ان انداز کی سے۔ طرف سے کلیریفیکیشن ایک آ گئی ہے. ٹھیک ہے سر، ایک کمرشل بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں تو کچھ مزید سوالات ہیں جو آپ سے پوچھیں گے ایک بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. برسر اعتزاز احسن صاحب سے خصوصی گفتگو کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے. اعتزاز صاحب یہ بھی بتا دیجیے گا ذرا کہ حفیظ شیخ صاحب کے معاملے میں ہم نے دیکھا کہ ایک زرداری سب پہ بھاری ثابت ہوئے. اب چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے حوالے سے بھی وہ اپنا وزن برقرار رکھ پائیں گے؟ میرا خیال ہے یہ تو ثابت کر دیا. میں نے بہت پہلے یہ کہا تھا، مجھے ایک اینکر نے پوچھا کہ پھر پی ڈی ایم کو کیا کرنا چاہیے، یہ کوئی مہینہ ڈیڑھ پہلے. میں نے کہا ان کو صدر زرداری کی بات ماننی چاہیے، کہ مشورہ کرنا چاہیے اور بات ماننی چاہیے، اور وہ کوئی نہ کوئی رستہ نکال لیں گے. اور اس کے بعد پھر میں نے دہرایا، جب یہ معاملہ قریب تر آ گیا، پھر میں نے دہرایا. میں نے کہا میں نے پہلے بھی کہا تھا، اب بھی یہ کہتا ہوں، ان کے اس کے پاس صدر زرداری کے پاس فارمولا ہے، اور ان کے پاس اس کے پاس تھا یہ سارا فارمولا. اس کو یوسف رضا گیلانی کو لا کے یہاں اور اسلام آباد میں لا کے اور لڑنا، الیکشن لڑانا، یہ ایک ماسٹر موو تھی میں سمجھتا سر ہوں. ویسے وہ کون سی جادو کی چھڑی ہے جو زرداری صاحب کے پاس ہے؟ نہیں، اس معاملے میں سیاست کے معاملے میں تو زیرک آدمی ہے. اور ہاں، یہ تو آفٹر آل اگینسٹ آل آڈ، اگینسٹ آل آڈ، اگینسٹ دی اسٹیبلشمنٹ، وہ صدر پاکستان بھی بن گئے تھے. تو یہ وہی از اے پریکٹیکل ڈاؤن ٹو ارتھ پولیٹیشین. تو سر کیا ایک دفعہ اگر یوسف رضا گیلانی صاحب اگر کامیاب ہو گئے ہیں تو کیا ہم یہ سمجھے کہ زرداری صاحب کے پاس جو فارمولا، اسی فارمولے کے تحت گیلانی صاحب جو ہیں وہ چیئرمین سینٹ بھی بن جائیں گے؟ میرا خیال ہے بن جانا چاہیے. وہ تو گنتی ہی اس طرح موجود ہے کہ جو کہ اس کے گیلانی کے حق میں جاتی ہے. ہاں ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو فگرز ہیں، جو نمبرز ہیں، وہ ان کے حق میں جا رہے ہیں وہ. ہاں، اور آپ دیکھیں نا، جو گیلانی کو آپ لیں، اس میں 100 کمزوریاں ہوں گی. میں یہ بات نہیں کہتا ہوں کہ وہ کوئی پرفیکٹ آدمی ہے، پر جب آپ اس کو ووٹ الیکٹریٹ دیکھتے ہیں کہ الیکٹریٹ ہے ایم این ایز، اور دوسری طرف ہے حفیظ شیخ جس نے کسی کے ساتھ ہاتھ بھی نہیں ملایا. وہ ایم این اے 3 ایم این سے یا 4 ایم این اے سے زیادہ کے نام بھی نہیں جانتا ہوگا. اور گیلانی نے جو جب پرائم منسٹر تھا گیلانی، تو گیلانی ہر روز پورا سیشن پارلیمنٹ کا بیٹھتا تھا. وہاں آپ بیٹھے ہوئے ہو تو ایم این اے کوئی ساتھ کی سیٹ پہ آ جائے اور گفتگو کر سکتا ہے، بات کر سکتا ہے، اپنے حلقے کے مسائل بتا سکتا ہے، اس سے کوئی ڈائریکشن لے سکتا ہے، کوئی آرڈر لے سکتا ہے. یہ بڑا فرق تھا. اچھا سر، یہ ذرا بتائیے گا کہ ایک اور معاملہ بھی ہے ذرا، کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی جو جیت کا جو نوٹیفیکیشن، اس کے حوالے سے پی ٹی آئی نے جو الیکشن کمیشن میں جو درخواست دائر کی ہوئی ہے، مجھے بتائیے گا کہ علی گیلانی صاحب نے اپنی مبینہ جو ویڈیو، اس کا اعتراف بھی کیا ایک پریس کانفرنس کے اندر، اور دوسری طرف مریم نواز صاحبہ نے بھی یہ کہا کہ نون لیگ کا ووٹ چلا. تو آپ سمجھتے ہیں الیکشن کمیشن پی ٹی آئی کی درخواست پر یوسف رضا گیلانی صاحب کا نوٹیفیکیشن روک سکتا ہے؟ دیکھیں، یہ تو کمالات اس میں ہمارے دیکھتے دیکھتے ہی ہوا ہے. پہلے ہوتا تھا کہ اگر الیکشن ریزلٹ ڈکلیئر ہو جائے تو کوئی سٹے نہیں تھا گرانٹ ہوتا. پھر یہ ہوا کہ الیکشن ریزلٹ کی ڈیکلیریشن کو سٹے کرنا شروع کیا. پھر ڈیکلیئر ہو گیا ریزلٹ تو الیکشن کے نوٹیفیکیشن کو، بلکہ ایک دفعہ ایک دو ایسے معاملات بھی ہیں کہ اس کی کنسالیڈیشن ریزلٹس کو، اس کو سٹے کر دیا. پھر یہ نوٹیفیکیشن کو سٹے کر دیا. پھر اوتھ ٹیکنگ کو سٹے کر دیا. اب عدالتیں تو ہر مرحلے پر، کسی مرحلے پر یہ کر لیں، اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. یہ ناروا بات ہے، پر اب وہ ایکسرسائز اتھارٹی اس طرح کرنے لگے. اور جہاں تک تعلق ہے گیلانی کے ویڈیو کا، تو وہ اس طرح تو ثابت نہیں ہو سکتا نا. رائٹ. مطلب ہے کہ زیادہ سے زیادہ علی حیدر گیلانی نے یہ کہا ہے کہ جی میں ملا ہوں ان سے، اور
मेरी बातचीत हुई है। अब वो क्या बातचीत हुई है, किस पैराए में हुई है, किस कॉन्टेक्स्ट में हुई है, ये तो साबित कौन करेगा। अब कोई सामने आएगा, इसकी ओनरशिप लेगा, और ओनरशिप लेना एक वीडियो टेप की बड़ा मुश्किल काम है, आसान नहीं है। राइट सर। आपको याद होगा मुस्लिम फरीद, मुस्लिम लीग की नवाज की सारी लीडरशिप बैठी थी, जी हाँ सर। और उन्होंने वो एक टेप वीडियो का वीडियो पेश की दिखाई थी जर्नलिस्ट को और मीडिया में पर्सन्स को। वो जो जज अरशद मलिक साहब, जी हाँ। अगर पर उसको अदालत में पेश करने की उनको जुर्रत नहीं हुई, क्योंकि अदालत में पेश कर दें तो फिर आपको उसकी सदाकत और उसमें कोई कत्तो बरीद नहीं हुई हुई, कोई कट एंड पेस्ट जॉब नहीं हुई हुई, कोई चीज निकाली नहीं गई, ये सब कुछ साबित करना पड़ता है और इस पे हल्फ उठाना पड़ता है कि ये है। राइट सर, थोड़ा वक्त कम है और 2-3 सवालात है, मैं चाहूंगा जरा उनके क्वेश्चंस में आपसे पूछूंगा और उसके जरा विद इन द लिमिटेड टाइम 5 मिनट हमारे पास है, उसमें जरा कोशिश हम करेंगे कि आपसे जवाब उसके ले ले, चाहे मुख्तसर और जामे हो। ये मुझे जरा बता दीजिएगा, इदारों की बात आई कि अपोजिशन इल्जाम लगाती है कि इदारे इमरान खान के लिए जो है वो नर्म गोशा रखते हैं, जबकि वजीर आजम साहब ये कहते हैं कि अदलिया, नायब इलेक्शन कमीशन और मीडिया से भी उन्होंने गिला कर दिया कि जनाब कुछ भी उनके कंट्रोल में तो है नहीं, ना कोई उनका साथ देता। वजीर आजम के तो मुझे नहीं लगता, ये बात दुरुस्त है, उनके कंट्रोल में नहीं है कुछ, उनके कंट्रोल, उसके कंट्रोल में इमरान खान साहब के कंट्रोल में तो कुछ नहीं लगता। बाकी ये रहा कि तो सर कोई और है जिसके कंट्रोल में फिर? वो उसके बारे में अब पीडीएम ने और खासकर गिलानी साहब ने कहा है कि वो न्यूट्रल हुए हुए हैं, तो मानना पड़ेगा कि वो न्यूट्रल हुए हुए हैं। मैं ऐसे न्यूट्रल इस्टेब्लिशमेंट को कभी इतना न्यूट्रल नहीं पाया। नहीं, वो शायद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं रात 11 बजे तक न्यूट्रल थे, आपकी क्या राय है इसमें सर? नहीं, मैं कोई न्यूट्रलिटी को मैं समझता ही नहीं हूँ कि न्यूट्रलिटी उनके पास, उनकी सरिश्त में है। वो अपना इसको फर्ज समझ के करते हैं और बड़ा मतलब है, इसको समझते हैं कि ये जिम्मेदारी उनकी है। तो ये कहना कि वो न्यूट्रल हो गए हैं, मुझे तो ऐसा कोई अंदाजा या अंदेशा या ऐसी खुशफहमी कभी नहीं हुई। आप समझते हैं सर कि खान साहब की तरफ उनका झुकाव इस वक्त है या नहीं है, या कुछ लोग कहते हैं बस एक झटका दिया गया? यार देखो भाई, ये तो एक मतलब है, क्यों हम इन बातों पे वक्त जाया करते हैं। हाँ। मैं आपको बताता हूँ, खान साहब के खिलाफ वोट आ जाता है, यूसुफ रजा जीत जाता है, तो सारे शुरू हो जाते हैं खान साहब से हट गए, और सारे देख रहे हैं इस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है, और मिलिटेब्लिशमेंट यानी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट क्या कर रही है। वो हट गई जी, वो हट गई और बांखें खुल जाती। वो खान जाके जीत जाता है, अदम एतमाद की तहरीक या एतमाद की तहरीक, एतमाद ले लेते 178 में। तो अब कहते हैं कि वो जो जी मुलाकात हुई उनकी उस दौरान, उसमें खान ने फिर जीत लिया इस्टेब्लिशमेंट को। अब कुछ और कदम होगा, वो इधर का उधर होगा, तो जी इस्टेब्लिशमेंट उधर हो गई। इस्टेब्लिशमेंट कोई झूला तो नहीं है जो इधर से उधर होती है। यूं हर बात पे इतना हमें गौर इस पे नहीं करना चाहिए। राइट सर, इस जो इस वक्त पीडीएम का प्लेटफॉर्म है जी, अपना घर हमें साफ और सुथरा रखना चाहिए, अपनी सियासत को साफ रखना चाहिए। अब इस तरह की गालियां जिस तरह देते हुए कोई एमएनए पाया जाए या हमला कर रहा हो साबिक वजीर आजम पे, साबिक वजीर दाखिला पे, एक खातून पे, एमएनए पे, ये भी गलत है। इन चीजों से निकल आएंगे तो इस्टेब्लिशमेंट कुछ कर सकती है। एक सवाल, पीपीपी और नून कब तक इस तरीके से इकट्ठा आगे चल सकते हैं? दुआ ही कर सकते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब के आने की कुछ खबरें हैं सर, कुछ अफवाहें गर्दिश कर रही हैं? मुझे क्यों इतला देंगे वो आने की अपनी? मेरा नहीं ख्याल वो अब आते हैं। कुछ खबरें आ रही है सर कि उनके आने के हवाले से, आप समझते कहीं से इशारा मिला होगा उन्हें? नहीं, मेरा नहीं ख्याल वो अब इतनी जल्दी और इतनी खुशी से आते हैं। राइट सर, बहुत शुक्रिया आपका। एतजाज हसन साहब, एतजाज हसन हमारे साथ मौजूद थे, खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। आपका बहुत शुक्रिया। फरीद रईस को इजाजत दीजिए।